बाप को बादशाह नहीं बनाया। अक्सर घरों में आप जाओ, लोगों का बाप पहले मरता है। बाप के नाफरमान है, वो दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते। ये जो अल्लाह ने बाप अता किया है, कईयों की समझ नहीं आएगी कि बाप होता क्या। माँ को देखोगे ना, माएँ जब अपने बच्चे को उठाती हैं, मैं बार बार याद दिला दूं कि माँ की अजमत में कोई कमी नहीं है, लेकिन माँ जब अपने बच्चे को उठाती है वो उसको गोद में उठाती है। माँ जब अपने बच्चे को उठाती है अपनी कमर के साथ लगाती है, लेकिन बाप जब अपने बेटे को, बाप जब अपनी बेटी को, बाप जब अपनी औलाद को उठाता है तो उनको अपने कंधों पर बिठाता है। क्यों? क्योंकि बाप चाहता है कि जहां तक मैं नहीं देख सकता मेरा बेटा वहां तक देखे, क्योंकि बाप ये चाहता है। अल्लाह ने उसके अंदर ये सिफ्त रखी है। दुनिया में ताल्लुक तो बहुत होते हैं, यारों के ताल्लुक, दोस्तों के ताल्लुक, रिश्तेदारों के ताल्लुक, सके भाइयों के ताल्लुक, माँ बेटे का ताल्लुक, लेकिन याद रखो कायनात में एक आदमी है, सिर्फ पूरी कायनात में सिर्फ एक बंदा है। कौन जी? जब बंदा तरक्की करता है ना, जब बंदा तरक्की करता है ना, कई बार भाइयों के दिल में आ जाती है काश इसकी जगह हम होते। कई बार यारों के दिल में भी थोड़ी सी आ जाती है कि काश हम ना होते इसकी जगह। और बड़ी बात कहता हूं, बाज़ औक़ात माओ के दिल में आ जाती कि फलां की जगह मेरी फलां औलाद आके होती इनमें से। लेकिन सिर्फ बाप एक ऐसी शख्सियत है कायनात में जिसकी ये तमन्ना है, जिसकी ये आरजू है कि मेरा बेटा मुझसे चंद कदम आगे जाए, मेरा बेटा उस मुकाम तक पहुंचे जहां तक मैं नहीं पहुंचा। ये अगर ज़र्फ अल्लाह ने किसी को अता किया, ये ताकत अल्लाह ने अगर किसी को अता की, ये मोहब्बतें अल्लाह ने अगर किसी को अता की हैं, तो सिर्फ एक बाप को अता की है। ये बाप के अंदर सिफ्त है कि जब बाप की जिक्र क्यों नहीं होता? क्योंकि बाप असल में प्यार तो बहुत करता है, लेकिन जब औलाद बड़ी होती है ना तो उसको छाती से लगाता हुआ झिझकता है, थोड़ा डरता है, लेकिन ये मोहब्बत मां से ज्यादा करता है। आप जितने मर्जी इसको खर्चे बताते रहे, ये इनकार ही नहीं करेगा, ये कहेगा ही नहीं कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। और जब ये आपको झिड़कता है ना, जब ये आपको डांटता है ना, कभी अलग पूछ लीजिएगा अपनी वालदा से, जब ये कभी आपको झिड़कता भी है, डांटता भी है, तो आपकी माँ के कहने पे डांटता है, वरना ये अपनी औलाद को डांटना ही नहीं चाहता। तो माँ कहती है इसको कि जरा रोब नहीं लगता, तो अपने जिगर पिला पिला के तुझे बड़ा किया, बच्चों के ऊपर तेरा इख्तियार ही नहीं। जब वो कहती है तो ये फिर बच्चों को डांटता है, वरना ये बच्चों को डांटने के लिए तैयार ही नहीं है। अल्लाह ने ये मोहब्बत ही फिर जिक्र किया कुरान ने दोबारा। कहा? सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का और सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम का, एक बाप का अपने बेटे की मोहब्बत के आगे। देखो जब अल्लाह ने कह दिया ना अपना बेटा कुर्बान कर दो, है ऐसी कोई मोहब्बतें? क्या पढ़ा है कभी कुरान पाक इस जाविये के साथ जिसने बार बार कहा कि अपने माँ बाप के साथ एहसान का मामला करना, जिसने कुरान ने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल के बाद अगर किसी का दर्जा है तो माँ और बाप का है, जहां सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे के लिए रोते हैं और सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेके कुर्बान करने के लिए जाते हैं। कुरान ने दिखाया कि देखो एक बाप अपने बेटे के लिए इतना रोया, आंखें चली गई। और इस बेटे को देखो कि एक बाप ने एक दफा कहा कि बेटा तुझे अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करना है, बेटे ने उफ तक नहीं की, अपने बाप की रजामंदी के अंदर शामिल हो गया। कुरान ने बाप और बेटों की मोहब्बत का खूबसूरत जिक्र अपनी आयतों के अंदर किया है। ये वो रिश्ता है, ये वो ताल्लुक है जिसका लोग जिक्र ही नहीं करते, बताते ही नहीं। हमेशा याद रखें कि जब तक बहुत सारे लोग ऐसे हैं अल्लाह जिनके वालिदैन जिंदा हैं, प्यारे करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अबू दाऊद शरीफ में हदीस है,
نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے اپنے باپ کی طرف اپنی ماں کی طرف پیار والی محبت والی نگاہ ڈالی، محبت سے جس نے دیکھا اپنے باپ کو، اللہ ایک حج یا عمرے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ جس نے محبت کے ساتھ اپنے والدین کو دیکھا، اب جن لوگوں کے والد موجود ہیں، جن کا باپ گھر کے اندر موجود ہے، جن کو ایسا لگتا ہے کہ اس میں کچھ تلخی آ گئی، تو قرآن نے یہ کیوں کہا کہ جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے آگے اف نہ کرنا؟ اسی لیے کہا کہ جب یہ بوڑھے ہو جائیں گے ان کا مزاج تھوڑا تلخ ہو جائے گا، ان کا مزاج تھوڑا خراب ہو جائے گا، بڑھاپے کی وجہ سے ان کو پریشانی آ جائے گی، لیکن تم نہیں اف کرنا۔ اچھا، جب تک انسانوں کی بھی ایک فطرت ہے، جب تک نعمت اپنے ہاتھ میں ہو تو اس کی ہم قدر، جب تک نعمت ہاتھ میں ہو اس کی قدر نہیں کرتے، اور اگر نعمت ہاتھ سے چلی جائے تو جن لوگوں کے پاس یہ نعمت ہے، جن کے پاس یہ نعمت ہے، وہ نخرے کرتے پھرتے، نخرے کرتے ہیں کہ جی ہمیں تو ٹائم نہیں ہے۔ آج کل آپ بڑے گھروں میں چلے جاؤ، جتنے امیر لوگ ہیں یا آج کل جتنے آپ مڈل کلاس لوگ ہو، جتنے بھی ہو، ایسے جاتے ہیں رات کو ماں باپ کے کمرے میں جیسے کسی بہت ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل کا ڈاکٹر آیا ہو۔ جا کے دروازہ کھول کے کیا پوچھیں گے؟ ڈیڈی دوائی کھائی؟ ابو جی دوائی کھائی؟ باپ کہتا ہاں بیٹا کھائی۔ اچھا شوگر چیک کی؟ ہاں جی کر لی۔ بی پی چیک کیا؟ ہاں جی کر لیا۔ اچھا ٹھیک ہے پھر آپ آرام کیجئے، اللہ حافظ۔ یہ جو کام تو کر رہا ہے یہ تو ایک ڈاکٹر بھی اچھی طرح کر سکتا ہے۔ یہ جو آپ نے کام پکڑا لوگوں نے کہ باپ کے کمرے میں گئے، ماں کے کمرے میں رات کو گئے اور جا کر کہا کہ اچھا دوائی کھائی کہ نہیں کھائی، بلڈ پریشر چیک کیا کہ نہیں کیا، یہ تو ایک ڈاکٹر بھی اچھی طرح کر سکتا ہے۔ تمہارا کام کیا تھا کہ رات کو جا کے اپنے باپ کے پیر دباتے، اپنی ماں کے پاؤں دباتے، اس کے پاس وقت گزارتے، ان کا مشورہ مانتے۔ پیسوں کی دنیا محتاج نہیں ہے، ماں باپ کو تمہارے پیسے سے کچھ نہیں لینا۔ کون سے پیسے کی بات کر رہا ہے؟ کس پیسے کی بات کرتا ہے؟ جن کے ٹکڑوں پہ ساری زندگی پلا تو ان کے سامنے پیسے کی بات کرتا ہے؟ جنہوں نے اپنا خون جگر پلا پلا کے تجھے بڑا کیا ان سے پیسے کی بات کرتا ہے؟ ان کو پیسوں کی ضرورت نہیں تھی، ان کو تیری محبت کی ضرورت تھی۔ یہ چاہتے تھے کہ رات کو میرا بیٹا آئے گا تو میرے پاس 1-2 گھنٹے بیٹھے گا، میرے ساتھ چند باتیں کرے گا، لیکن بیٹے کو تو فرصت ہی نہیں ہے۔ حضرت رومی رحمت اللہ علیہ نے ایک حکایت لکھی ہے، فرمایا ایک شخص کی شادی ہوئی، نوجوان بیوی نے کہا تیرا باپ سارا دن کھانستا ہے۔ یہ جو واقعہ ہے مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے۔ تو اپنے باپ کے کمرے میں گیا، کہنے لگا ابا جی تم بہت کھانستے ہو، میری بیوی کو پریشانی ہوتی، یہ کمبل لے لو اور باہر باڑے میں سو جایا کرو، وہاں تمہیں ٹھنڈ نہیں لگے گی اس کمبل کی وجہ سے۔ جب باپ اٹھنے لگا نا تو اس کا بیٹا آیا، مطلب پوتا آیا اس شخص کا، تو اس نے کمبل لے کے نا بیچ میں سے پھاڑ دیا۔ تو اس بندے نے اپنے بیٹے سے کہا کہ تم نے اپنے دادا کا کمبل کیوں پھاڑا؟ کہنے لگا ڈیڈی اس کمبل کو اس لیے پھاڑا ہے کہ کل کو جب تو بڈھا ہو جائے گا نا، کھانسے گا، تو تجھے بھی تو اس باڑے میں بھیجنا ہے، تو اس وقت دوسرا کمبل کہاں سے لاؤں گا، اس لیے آج آدھا کمبل تیرے لیے رکھ رہا ہوں۔ لکھ لو، نشان لگا لو ان لوگوں پہ جو ماں باپ کے نافرمان ہیں، وہ دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ پابندی لگائی نماز پڑھنے والوں کے لیے کہ اس سجدے سے پہلے ماں باپ کی رضامندی ضروری ہے۔ اگر یہ سجدہ باپ کی بغاوت کے ساتھ ادا کیا جا رہا ہے، جو شرعاً ناجائز ہو وہ بغاوت۔ اگر باپ کو گھر میں گالی دے کے آیا، تھپڑ مار کے آیا، باپ سے زیادتی کر کے آیا، بدماشی کر کے آیا، اور پھر آ کے مسجد میں کہا کہ میں تو متقی نمازی ہوں، یہ نمازیں منہ پر ماری جائیں گی۔ میرے کریم رسول کہیے صلی اللہ
अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बिलाल, अगर तू तकबीर कह देता और मेरी माँ जिंदा होती, फरमाया मेरी माँ हुजरे में से मुझे आवाज मारती मोहम्मद, तो फिर मैं नमाज छोड़ के अपनी माँ के पास चला जाता। अल्लाह ताला ने वो दर्जा अता फरमाया है, इस मोहब्बत को अल्लाह ने वो दर्जा अता फरमाया कि जिसको बाप अल्लाह ने बनाया उसमें इस्तकामत दी है, हिम्मत दी है। बाप के बाद सिर्फ एक बंदा और मिलता है जो सिर्फ आपकी कामयाबी पर दिल से खुश होता है। एक तो बाप खुश होता है दिल की गहराइयों से कि मेरा बेटा मेरी जगह पहुंच गया, मेरा बेटा मुझसे आगे पहुंच गया, या फिर दूसरा आपका उस्ताद खुश होता है, चाहे वो उस्तानी हो या उस्ताद हो। अगर कोई बंदा तरक्की करता है तो उसको हसद नहीं होता, वो खुश होता है कि मेरा पढ़ाया हुआ बच्चा जो है आज दुनिया के अंदर कामयाब हो गया है। तो जो लोग जिनको अल्लाह ने नेमत दी है ना, बाप जैसी नेमत जिनको अभी अल्लाह ने दे रखी है, उनको कदर ही नहीं। लोग अकड़ते हैं माँ बाप से, बदतमीजियां करते हैं। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, फरमाया एक दिन रात को ना मैं तफसीर लिख रहा था कुरान पाक की, और मेरा छोटा भाई जो है ना, उनका जो छोटा भाई था वो भी बहुत अपने दौर का पहुंचा हुआ आलिम था, लेकिन भाइयों में कभी इतनी ज़्यादा नहीं बनी। तो वो जो छोटा भाई है ये सारी रात कुरान पाक की तफसीर लिखते रहे। वो सारी रात अम्मा जी के पाँव दबाता रहा, अब्बू के पाँव दबाता रहा। तो अचानक इनके दिल में ख्याल आया, अपने भाई को बुलाया सुबह फजर की नमाज में, फरमाया वो जो रात गुजरी है ना, मेरे वाला सवाब तू ले ले, अपने वाला मुझे दे दे। मेरे वाला मैं सारी रात कुरान लिखता रहा हूं, ये सवाब तुम ले लो और अपने वाला मुझे दे दो। तो लेकिन उनके भाई ने कहा कि मियां दुनिया के लिए इमाम गजाली हो गए, मुझे तू बेवकूफ़ नहीं बना सकते। जो माँ बाप के पाँव दबाने में अल्लाह ने इज्जत रखी है, वो तेरी सारी रात इबादत करने में भी वो लुत्फ आने वाला है नहीं है। अल्लाह ने जो ये नेमत अता की है, ये जो अल्लाह ने बाप अता किया है, कईयों की समझ नहीं आएगी कि बाप होता क्या है, लेकिन जब खुद बन जाएंगे बाप, जब खुद इस दौर से गुजरेंगे, तब इनको पता लगेगा बाप होता क्या है, कर क्या सकता है बाप, बाप अपने बच्चों की तरबियत कैसे करता है। मेरे वालिद मोहतरम शेर इस्लाम मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह को मैंने देखा कि रोजाना सारी जिंदगी रोजाना, जब तक रोजाना अपने वालिद के लिए रोजाना कुरान पढ़ के सुबह दोपहर शाम मगफिरत की दुआ नहीं कर लेनी, अपने बाप को याद नहीं कर लेना, तब तक चैन नहीं आता था। एक बंदा जो इतने बड़े मुकाम पर पहुंच गया हो, वो अपने बाप को याद कर रहा हो, हर बात में अपने वालिद का जिक्र। क्यों? क्योंकि बंदा जब जिस मुकाम पर पहुंचता है, अगर हम अपने आप को देखेंगे, अपनी तारीख को देखेंगे, अगर मेरे जैसा इंसान भी अपनी तारीख को देखेगा, हम अगर पीछे को जाएंगे, चंद साल और पीछे चले जाएंगे, तो हम तो किसी काबिल भी नहीं है। अगर आज जिस मुकाम पर पहुंचे हैं वो तो बाप की दुआओं की वजह से पहुंचे। अगर कोई आपको जान रहा है तो वो इसलिए नहीं जान रहा कि आप अब्दुर्रहमान हो, खान साहब हो, फला मियाँ साहब हो, वो आपके बाप की वजह से आपको जान रहा है। ये जो नेमत अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता कर दी, जो अगर आप इसकी नाफरमानी करेंगे, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है अपने मकतूबात में कि माँ बाप के नाफरमान को दुनिया में सजा मिलनी तय है। जो अपने खासकर लोग बाप की बड़ी बदतमीजी करते हैं, बेहुरमती करते हैं, तो प्यारे करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ के पैरों के नीचे, और जन्नत कहाँ रखी जी? माँ के पैरों के नीचे। जन्नत कहाँ रखी? और बोलो जन्नत कहाँ रखी? माँ के पैरों के नीचे। जन्नत माँ के पैरों के नीचे, सारा सरमाया माँ के पैरों के नीचे। और कुर्बान जाऊं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, एक लफ्ज में ही सारी बात मुकम्मल कर दी।
فرمایا جنت ماں کے قدموں کے تلے ہے، لیکن باپ جنت کا دروازہ ہے، اب تیری مرضی ہے اسے کھول کے رکھ، تیری مرضی ہے اس کو بند کر دے۔ باپ جنت کا دروازہ ہے۔ جن کو اللہ نے یہ نعمت دی ہے وہ اس کی قدر کریں گے۔ اگر ماں باپ کے لیے 4 لوگوں کے لیے کہا نا کہ ان کی دعا رد نہیں ہو سکتی، ان 4 میں دوسرے نمبر پہ کون ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کوئی باپ اور جب کوئی ماں اپنی اولاد کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، بھائی جب کوئی ماں باپ اپنی اولاد کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ ان کو خالی نہیں لوٹاتے ان ہاتھوں کو۔ تو جن لوگوں نے ماں باپ کی ناقدری کی ہے وہ جتنا مرضی زور لگاتے رہے۔ بہت سارے لوگ نا کامیابی کا نسخہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ اکثر لوگ ذکر کرتے ہیں کہ ہم نے بڑا آدمی بننا ہے، ہماری زندگی کا تجربہ تو بس اتنا ہی کہتا ہے۔ زندگی کا تجربہ یہ کہتا ہے آپ اپنے باپ کو بادشاہ بنا کے رکھیں، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو شہزادہ بننے سے روک نہیں سکتی ہے۔ اگر باپ کو بادشاہ نہیں بنایا، اگر آپ کا رویہ آپ کے باپ کے ساتھ آپ کی طرف سے ملازمے والا نہیں، قرآن نے کہا یہ دونوں کندھے جھکا کے، ورنہ قرآن نے تو کہا، نبی علیہ السلام نے کہا طواف جب کرو تو ایسے کندھے اٹھا کے کہ دشمن یہ نہ سمجھے کہ تم کمزور ہو۔ لیکن جب ماں باپ کی بات آئی تو فرمایا یہ دونوں کندھے جھکا کے اپنے ماں باپ کے سامنے بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آؤ، کیونکہ یہ ایک ایسی دولت ہے جس دن آپ کے ہاتھ سے چلی جائے گی آپ یاد کرو گے آپ کو ملے گی نہیں، ڈھونڈو گے ہی نہیں، بستی بستی ملنے کے نہیں نایاب ہیں، تلاش کرتے پھرو گے۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ایک بیٹا صرف اپنے باپ سے کر سکتا ہے، دل کی تختی پہ لکھ کے لے جائیے۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ایک بیٹا صرف اپنے باپ سے کر سکتا ہے، جو ایک بیٹی صرف اپنی ماں سے کر سکتی ہے، اور یہ بیٹا اور بیٹی اس وقت تک شہزادے شہزادی ہیں جب تک ان کے ماں باپ حیات ہیں، اور اگر یہ نہیں ہوں گے، یہ تمہیں خام خیالی میں ڈالتے ہیں دنیا والے کہ ماں باپ کو اولڈ ہوم پہ ڈالاؤ۔ جن کے ماں باپ اولڈ ہوم میں زندگی گزارتے ہیں ان سے بدقسمت بچے دنیا میں کوئی دوسرے نہیں، ان سے زیادہ بدقسمت بچے نہیں ہو سکتے دوسرے کوئی۔ جنہوں نے اپنے ماں باپ کو یتیم خانے کے اندر ڈال دیا ہو، ان سے زیادہ ہی بدقسمت کون ہو سکتا ہے؟ تو ان ماں باپ کے تو روزانہ اگر پیر دبائے جائیں، ماں باپ کی خدمت کی جائے، ماں باپ کے چہرے کو بار بار دیکھ لیا جائے۔ بہت سارے لوگ ایسے جن کو ابھی یہ بات سمجھ نہیں آئے گی، لیکن اگر ادھر باپ کی جان نکلی ادھر سارا کچھ سمجھ آ جائے گا تمہیں 1 منٹ میں کیا ہو گیا ہے۔ کئی یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہمارے باپ کو عقل نہیں ہے، جس نے تمہیں پال پوس کے اتنا بڑا کر دیا اس کو اللہ نے تم سے کئی سو گنا زیادہ عقل دی ہے۔ ٹھیک ہے وہ اسکول میں نہیں پڑھا، ٹھیک ہے اس کو عربی نہیں آتی، ٹھیک ہے اس کو انگریزی بولنی نہیں آتی، مان لو اس کو حساب کرنا نہیں آتا، لیکن آنکھوں کی جو اندر ارادے ہیں، چہرے کے جو خد و خال ہیں، انسان کا جو مزاج ہے، آپ کی طبیعت کس وقت کیا چاہتی ہے، یہ ایک باپ سے زیادہ دنیا میں کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ یہ بچہ بھوک کے لیے تڑپ کے آیا کہ پیسے مانگنے آیا، کہیں گھومنے کی اجازت مانگنے آیا کہ کسی سے نکاح کی اجازت لینے کے لیے آیا ہے، یہ غصے میں آیا ہے کہ محبت میں آیا ہے۔ تمہاری چال کو، تمہاری ڈھال کو اگر کوئی سمجھ سکتا ہے پہلی نگاہ کے اندر تو وہ صرف آپ کا باپ ہے، اس کے علاوہ یہ صفت ہے ہی کسی کے اندر نہیں۔ تو جن کو اللہ نے یہ نعمت دے رکھی ہے میرے بھائی، اللہ نے جن حضرات کو یہ نعمت دی ہے کہ چاہے ماں باپ 80 سال کے ہو جائیں، 90 سال کے ہو جائیں، چاہے ماں باپ 100 سال کے ہو جائیں۔ میں نے اپنی دادی محترمہ
रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या मुझे याद आता है। मेरे वालिद, अल्लाह ने उनको बड़ी इज्जत अता फरमाई, पूरी दुनिया में जाते थे, हज़ारों लोग साथ होते थे। तो मैंने अपनी दादी को देखा आखिरी उम्र में कि जब वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह घर से निकलते थे तो उन्होंने बुला के कहना कि बेटा हबीब ऐसा है, सामान रखा है? जी हाँ रखा है। फला चीज़ बैग में रखी है, फला दवाई रखी है। तो खुद बजाते खुद बिस्तर पे होने के बावजूद, तो एक दिन मैं बजाते खुद ज़हन में सोचता रहा कि ये जिस बंदे को हमारी दादी नसीहत करती है, इसके साथ तो 50 लोग चल रहे हैं, इतने खादिम में हर जगह आगे पीछे गाड़ियों का रेल पेल है। ये फिर ज़हन ने ये कहा कि आप ये ना देखें कि ये नसीहत है, ये एक बहुत बूढ़ी माँ के दिल में अपनी औलाद के लिए मोहब्बत का जज्बा है, जो हमेशा जवान रहता है, बुढ़ा नहीं होता है। जो माँ बाप की मोहब्बत होती है ना जी, मियाँ बीवी की मोहब्बत औलाद के बाद आती, भाइयों की मोहब्बत कारोबार के बंटवारे के बाद आती, यार दोस्तों की मोहब्बत तालीम के बाद आती। कायनात में अगर कोई मोहब्बत, जो रूह का रिश्ता, जो खून का रिश्ता, जो हड्डियों का रिश्ता, जो जिस्म के साथ अगर कोई जुड़ा हुआ रिश्ता है, जो दिन ब दिन उरूज पर जाता है दूर होने के बावजूद, वो सिर्फ बाप का, माँ का रिश्ता, इसके अलावा कोई और रिश्ता है ही नहीं है। तो मेरी उन सब नौजवानों से गुजारिश है, उन सब भाइयों से, बहनों से, बेटियों से जिनके माँ बाप जिंदा हैं, अपने माँ बाप की कदर कर लो। ये नेमत दोबारा बाजार में नहीं मिलनी, ये वाली नेमत नहीं मिलनी। बाकी सब कुछ मिल जाएगा, तुम्हें यार मिल जाएंगे, दोस्त मिल जाएगा, औलाद और आ जाएगी। कौन सी नेमत नहीं मिलनी भाई? माँ और बाप वाली नेमत नहीं मिलनी। और बाप की सिफ्त में एक और तारीखी बात बताता चलूं आपको। आज आपने अक्सर दुनिया में देखा होगा कि आप दुनिया के किसी मुल्क में चले जाओ, आपने अक्सर देखा होगा बाप पहले मर जाते हैं। देखा, बाप पहले मर जाता है घर में। क्यों? अक्सर घरों में आप जाओ, लोगों का बाप पहले मरता है। क्यों? इस पर बोझ ही इतना डाला गया है, इसके कंधों पर बोझ इतना है, और अल्लाह ने इसको ताकत ऐसी दी है कि ये अपने गम रो के दर्दनाक तरीके से ना अपनी परेशानी अपनी बीवी को कहता है, ना अपनी परेशानी अपनी औलाद को कहता है। इसलिए बाकी रिश्ते वाले लंबी उम्रें गुजारते हैं, लोगों का बाप ज्यादा देर जिंदा नहीं रहता है। बोझ इतना है इसके ऊपर, लेकिन इसकी खुददारी देखो, बोझ को बर्दाश्त करता है, कब्र को कबूल कर लेता है। और कुर्बान जाऊं, हदीस पाक में आया, क़यामत वाले दिन माँ बाप की तड़प बच्चों के लिए खत्म नहीं होगी, जन्नत में चले जाएंगे, तब भी अल्लाह से सवाल करेंगे, माँ भी और बाप भी, कि या अल्लाह साढ़े बच्चे कितने, बच्चे कहाँ हैं? और फिर अल्लाह ने बड़ी शान रखी है इनकी, अल्लाह ने माँ बाप की बड़ी शान रखी है। फिर ये नहीं कहा कि जाओ अपने बच्चों से मिल लो, फलां जन्नत के फलां महल में है। नहीं नहीं, फरिश्तों को हुक्म होता है, क्योंकि ये माँ बाप हैं, बड़ी अजमत वाले हैं, इनके बच्चों को बोलो कि आकर इनके साथ मुलाकात कर ले। ये नहीं जाएंगे। तो हमेशा इस रिश्ते की कदर कीजिए। अगर बाप में कुछ तलखी है, मिजाज में गर्मी है, तो अपनी मोहब्बत की ताकत से उसको तब्दील कीजिए, अपने घर को खुशगवार बनाइए। और याद रखो,